सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने कहा है कि कच्चे के डाकू हथियार डाल दें। जो डाकू संगीन जराइम में मुलव्वस नहीं हैं वो हथियार डालेंगे तो हुकूमत उनसे बातचीत कर सकती है। जो डाकू पकड़े गए हैं इनको भी तौबा ताइब होने का मौका दिया जाएगा। सिंध असेंबली के मीडिया कार्नर पर मीडिया से बातचीत करते हुए सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि सदर आसिफ अली जरदारी की जेर सदारत होने वाले इजलास में ये भी कहा गया कि कबायली झगड़ों के हवाले से मुफाहमती कमेटियां बनाई जाएं और झगड़े ख़त्म करवाए जाएं। उन्होंने कहा कि कबायली झगड़ों में मासूम लोगों की जानें ज़ाया होती हैं। कबायली झगड़ों के सद्देबाब के लिए कबायली सरदारों को मुतहर्रिक किया जाएगा ताकि वो लोगों को दुरुस्त राह पर ला सकें। मुनशियात फरोश से भी तौबा कर लें तो हुकूमत उनके साथ भी रियायत बरतेगी। सीनियर वजीर ने कहा कि जो मुनशियात फरोशी के काम को जारी रखेगा इसके साथ कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। मुनशियात के खिलाफ हुकूमत सिंध की पॉलिसी ज़ीरो टॉलरेंस पर मबनी है। शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि सदर आसिफ अली जरदारी के इजलास का पैगाम वाज़ेह है कि मुजरिम हथियार डाल दें और हुकूमत से बात करें। हुकूमत आपके साथ कोई ज़्यादती होने नहीं देगी और उनके साथ कानून के तहत पेश आएगी। सदर आसिफ अली जरदारी का पहला इजलास भी मुनशियात और अमन अमान के हवाले से अहम था। सखर में होने वाला इजलास भी निहायत अहमियत का हामिल था। उन्होंने कहा कि इजलास में कराची में स्ट्रीट क्राइम पर भी बातचीत हुई है और जनवरी और मई में होने वाले स्ट्रीट क्राइम के आदाद और शुमार का तकाबली जायज़ा लिया गया और ये बात सामने आई कि स्ट्रीट क्राइम पर ज़ाब्ते की सूरत हाल काफ़ी बेहतर हुई है। शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि हुकूमत सिंध ने पहले ही सिंध पुलिस के जदीद असलहे के लिए अहकामात जारी कर दिए हैं। वो हथियार मलना शुरू हो गए हैं। पुलिस को जदीद हथियारों से लैस किया जा रहा है। पुलिस एहलकारों को मुराद दी जा रही है जो सदर आसिफ अली जरदारी का पुराना विजन था। सदर आसिफ अली जरदारी के विजन की वजह से पुलिस के जवानों का मोराल बुलंद हो रहा है। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि दहशतगर्दों के खिलाफ वफाकी हुकूमत ऑपरेशन प्रपोज करेगी। सिंध हुकूमत ने हमेशा हर अच्छे काम की हिमायत की है। पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत का हिस्सा नहीं है। पीपल्स पार्टी नहीं चाहेगी कि मुल्क में अनारकी और इफ्तिरात की सूरत हाल पैदा हो। एक और सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि अमन व अमान के हवाले से जहाँ ज़रूरत होगी वहाँ सरदारों को इंगेज किया जाएगा। हुकूमत सिंध जराइम के खात्मे के लिए तमाम मुमकिना ऑप्शंस पर काम करेगी। एक और सवाल के जवाब में सीनियर वजीर ने कहा कि सूबे में गर्मी की लहर चल रही है। हुकूमत की जानिब से कैंपस कायम किए गए हैं। एहतियाती तदाबीर के हवाले से लोगों को आगाह किया गया है। सिंध भर में रेन एमरजेंसी के सिलसिले में इजलास हुए हैं। इंतज़ामिया किसी भी सूरत हाल से का सामना करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। एक और सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि वज़ीर आला किसी भी जमात का हो, वफाक के साथ चलने में ही बेहतरी है। बदतरीन खदशात के बावजूद हम वफाक के साथ चल रहे हैं। KP के वज़ीर आला को जितने भी खदशात हों वो वफाक के साथ चलें। उन्होंने कहा कि मुल्क में हम आहंगी और इत्तेहाद की ज़रूरत है। अगर आप अब भी बानी PTI के फ़लसफ़े पर चले तो मुल्क को खुदा नखास्ता नुकसान पहुँचाने की बात करेंगे। जैसे कि आप एक्शन कर रहा है जो भी मैंने मीडिया के दोस्तों को पता है कि डाकुओं को ये मौका दिया गया कि वो सरेंडर करें वॉलंटरली वरना वो मारे जाएंगे। इजलास चल रहा है। यही नहीं कि ऑपरेशन बंद है। ऑपरेशन अपने बजट पे जारी है और इंशाल्लाह एक्शन जारी है। 28 तारीख तक जारी रहेगा बजट। और मैं समझता हूँ पहले से कच्चे के हालात बेहतर हैं और मज़ीद बेहतर होने की चांसेस से बात करेगी। उसके साथ साथ सदर पाकिस्तान मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब ने एक मरतबा फिर सदर मुमलिकत मुंतखब होने के बाद जब वो पहले सिंध का दौरा किया तो उन्होंने पहले ही एक लॉ एंड ऑर्डर की मीटिंग की और एक अहम लॉ एंड ऑर्डर की मीटिंग मैंने कहा कि सरदारों के आपसी झगड़े जो हैं सखर में आप हर एक को रूट कॉज देखना सरदारों के उनकी झगड़ों में मीटिंग फायर वो निहायत ही अहम थी। एक अहम पॉलिसी के साथ रहमान रहीम जैसे कि आप तमाम मीडिया के दोस्तों को पता है कि एक तरफ सिंध असेंबली में इस वक्त भी अहम इजलास चल रहा है जिसमें बजट पे तकारीर हो रही हैं और इंशाल्लाह 28 तारीख तक बजट जो है सिंध असेंबली वो एक बड़ी भारी हैसियत से पास करेगी। उसके साथ साथ सदर पाकिस्तान मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब ने एक मरतबा फिर सदर मुमलिकत मुंतखब होने के बाद जब वो पहले सिंध का दौरा किया तो उन्होंने पहले ही एक लॉ एंड ऑर्डर की मीटिंग की और एक अहम लॉ एंड ऑर्डर की मीटिंग उन्होंने कल सखर में की। उनकी दोनों मीटिंग्स जो हैं वो निहायत ही अहम थी। एक अहम पॉलिसी के साथ सदर पाकिस्तान मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब ने हुकूमत सिंध को नई डायरेक्शंस दी
اور میں سمجھتا ہوں کہ ان میٹنگوں سے ایک ہسٹوریکل فروٹفل میٹنگز کے طور پر ثابت ہو رہی ہیں وہ جو صدر پاکستان کی پہلی میٹنگ تھی جس پہ انہوں نے مین فوکس کیا تھا وہ منشیات کے خلاف آپریشن پہ کیا تھا جس پہ آپ نے دیکھا اس کے بعد کہ محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن نارکو ٹیکس سندھ پولیس اور باقی جتنے بھی ادارے ہیں سب کے سب منشیات کے خلاف کریک ڈاؤن میں بہت ہی اہم کردار ادا کر رہے ہیں. اسی طریقے سے جو کل کی میٹنگ کا جو فوکس تھا ان کا جو انہوں نے سکھر میں کی اس میں ان کو پولیس نے اپنی کارکردگی بتائی کہ سندھ پولیس کس طریقے سے کوشش کر رہی ہے کچے میں جو آپریشن ہو رہا ہے ڈاکوؤں کے خلاف کراچی میں اسٹریٹ کرائم کے لیے جو سندھ پولیس کوشش کر رہی ہے یا جو کہ ایک اہم منشیات کے خلاف آپریشن چل رہا ہے اس پہ بھی سندھ پولیس کیا کر رہی ہے. پھر جو سندھ رینجرز نے وہاں پہ اپنی کارکردگی بتائی کہ بڑی تعداد میں سندھ رینجرز نے جو ہے وہ کراچی میں ایکشن کیے ہیں, بڑی تعداد میں لوگ گرفتار کیے ہیں, بڑی تعداد میں اسلحہ ریکور کیا ہے. کچے کے ان علاقوں میں رینجرز اور پولیس نے مشترکہ ایکشن کیے ہیں اور رینجرز نے جو سیپریٹ ایکشن کیا اس میں کتنی بڑی تعداد میں جو ہے وہ چیزیں ریکور ہوئی ہیں اور کتنا سخت ایکشن کیا گیا. تو یہ سندھ پولیس رینجرز اور ایکسائز تمام محکموں نے اپنے اپنے جو ہے وہ چیزیں صدر پاکستان محترم آصف علی زرداری صاحب کو بتائیں. اور پھر کل کی میٹنگ میں جو سب سے اہم فیصلہ سب سے اہم بات یہ ہوئی کہ ڈاکوؤں کے خلاف ایکشن جاری رہے گا لیکن حکومت کی جانب سے ایک وارننگ کہہ دیں, ایک آفر کہہ دیں, ایک ہدایت کہہ دیں, ایک لاسٹ چانس کہہ دیں, تمام ان ہٹکے ہوئے ڈاکوؤں کے لیے تھا یا جو وہ کرمنل لوگ ہیں. اس میں ایک چیز واضح تھی, میں دیکھا کہ کچھ لوگوں نے اس کو مفہوم غلط نکالے. انہوں نے کہا کہ جو لوگ ہینیس کرائمز میں ملوث نہیں ہیں, جو کرمنل ہینیس کرائمز میں ملوث نہیں ہیں وہ لوگ سرنڈر کریں, ان سے بات چیت ہو سکتی ہے. ہتھیار اپنے وہ سرنڈر کریں, ہتھیار ڈالیں حکومت کے سامنے اور حکومت ان سے بات چیت کر سکتی ہے, ان سے بات چیت ہو سکتی ہے. یہ بھی کیا گیا کہ جو ڈاکو پکڑے گئے ہیں اور جیل میں ہیں ان کو بھی موقع دیا جائے کہ وہ بھی اپنی توبہ کر لیں. اسی طریقے سے یہ بھی کہا گیا جو وہاں پہ قبائلی جھگڑے ہیں اس پہ مفاہمتی کمیٹیاں بنائی جائیں جو ان قبائلیوں کو آپس میں بٹھائیں اور ان کی لڑائیاں اور جھگڑے اور یہ ساری چیزیں ان کی وہ ختم کی جائیں اور اس کے لیے ان کے لیے مفاہمت کے لیے روٹس نکالے جائیں کیونکہ ان قبائلی جھگڑوں سے بیشتر معصوم لوگوں کی جانیں ضائع ہوتی ہیں. اور یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ کچھ اس طرح کے لوگ جو کہ ابھی کچے میں ڈکیتیوں کی وارداتیں کر رہے ہیں ان کچھ قبائلی سرداروں کو انگیج کیا جائے کہ وہ ان سے بات کریں اور وہ ان کو صحیح راہ پہ لائیں. حکومت چاہتی ہی یہ ہے کہ ہر ایک کو بولا جائے کہ آپ نے جو برے کام کیے آپ پہلے اس برے کام سے معافی مانگیں, اپنی چیزیں سرنڈر کریں, پھر حکومت آپ سے بات چیت کے لیے تیار ہوگی. آپ کو یاد ہے کہ چند دن پہلے میں نے یہیں پہ کہا تھا, میں نے جو منشیات فروش بھی ہیں وہ توبہ کر لیں اللہ تعالیٰ سے, منشیات کا کام چھوڑ دیں اور پھر حکومت ان کے لیے رعایت کر سکتی ہے. لیکن اگر کوئی منشیات فروش منشیات کا کام جاری رکھے گا تو زیادہ عرصہ جاری نہیں رکھ سکے گا کیونکہ آپ اپنے ہتھیار پھینک دیں, سرنڈر کریں اور حکومت سے بات کریں. پھر حکومت جو ہے آگے آپ کے ساتھ وعدہ کرے گی کہ حکومت کوئی زیادتی نہ ہونے دے اور پھر جو بھی قانونی چارہ جائی ہوگی قانون کے ذریعے آپ سے جو ہے وہ ڈیل کیا جائے گا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اسی لیے میں کہہ رہا تھا کہ جو صدر پاکستان محترم آصف علی زرداری صاحب کا پہلا وزٹ بھی نہایت امپورٹنٹ تھا فار لا اینڈ آرڈر اور جو خاص طور ڈرگس اور نارکوٹکس کے خلاف, اور یہ وزٹ بھی ان کا نہایت اہم تھا. دونوں اہم مدعوں پر وہ پالیسی ڈیسیجنز جو ہیں پریزیڈنٹ آف پاکستان نے دیے ہیں.